2 दिन पहले 90 करोड़ रुपए की चोरी हुई है। जो भी शख्स इसका पता देगा हमें, हम उसको 1 करोड़ रुपया इनाम देंगे। किसी का 50 तोले है, किसी का 40 तोले है, किसी का 3 किलो है, किसी का 4 किलो है। हमारे पास 40 प्लस एप्लीकेशन हैं जिसको हमने फॉरवर्ड किया है पुलिस स्टेशन की तरफ। 9 तारीख के बाद जब हमने इसकी दुकान खोली, जब नहीं कोई राब्ता हुआ, दुकान खोली तो अंदर सेफे खाली थी, सारी सब खत्म हो चुका था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, देखती आंखों और सुनते कानों को हाफिज़ अतीक अस्सलाम, और आप देख रहे हैं RNN TV। नाज़रीन, इशरे की उसी दुकान के पास मौजूद हैं जिस दुकान में से 2 दिन पहले 90 करोड़ रुपए की चोरी हुई है, 90 करोड़ रुपए की वारदात डाली गई है। और उस मार्केट के जनरल सेक्रेटरी साहब हमारे पास मौजूद हैं। इनसे बात करके जानते हैं कि ये वाक़या कैसे हुआ और किसी ने अपनी कोई कसर निकाली है या क्यों किया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। सर 90 करोड़ का सोना आपकी आंखों में भी उन्होंने मिट्टी डाल दी। नहीं, उसने पूरे शहर की आंखों में मिट्टी डाल दी। अरसा 30 साल से वो यहाँ पे काम कर रहा था। वसीम अख्तर, मदीना ज्वेलर्स इनकी शॉप जहाँ पे आप खड़े हैं। ऐसा हुआ कि 4 तारीख को उन्होंने अपने शॉप के बाहर एक बोर्ड अवेज़ा किया कि मेरी भाभी फौत हो गई है, मैं कराची जा रहा हूँ, दुकान 5 दिन बंद रहेगी। मोरखा 9 मंगल बनती थी, 9 दिसंबर मंगल के दिन ये दुकान ओपन होगी। जब 9 को वो नहीं आया, मोबाइल ताज़ियत के लिए फ़ोन करते रहे कि ताज़ियत कर लेते हैं, लेकिन उसका नंबर बंद था। 9 तारीख को जब शॉप नहीं खुली तो ज़ाहिर सा शक हुआ, तो उसके घर गए हम। जब घर गए तो फिर सारा बांडा वहीं पे फूट गया कि घर तो बिक गया हुआ है। और वो 4 तारीख को जिस दिन उसने कहा था कि हमारी भाभी फौत हुई है, हाँ जी, उस दिन वो घर की चाबी टेक ओवर करवाने गया घर। इससे पहले वो घर बेच चुका था। 4 तारीख को कब्ज़ा दिया उसने, यहाँ से बंद की दुकान, कब्ज़ा दिया और यहाँ से रफू चक्कर हो गया। यानी ये पूरी प्लानिंग के साथ हुआ है। अब ये सामान जिसमें फैक्ट्रीज हैं वो हैं मैक्सिमम, हम उन्हें कहेंगे कि फैक्ट्री कारखानेदार जो अपना सामान बना के यहाँ पे सेल बेस पे रखते थे। और कुछ कमेटी होल्डर था, वो मेंबर ऑफ कमेटी हैं, उसमें भी फैक्ट्रीज हैं। तो इस तरह से लोग, किसी का 50 तोले है, किसी का 40 तोले है, किसी का 3 किलो है, किसी का 4 किलो है, किसी का 1 किलो है। हमारे पास 40 प्लस एप्लीकेशन हैं जिसको हमने फॉरवर्ड किया है पुलिस स्टेशन की तरफ। ये है सिलसिला। ये लगभग ये काम बढ़ता जा रहा है क्योंकि फैक्ट्रीज बढ़ते जा रहे हैं। वो प्री प्लान काम करके चला गया। मगर पुलिस की तरफ से कोई कार्रवाई या पुलिस की तरफ से कोई जवाब मिला है? और CCTV फुटेज में भी वो बंदा बिल्कुल जाहिर हो गया है कि उसने वारदात डाली है, और उसे ढूंढने में क्या मुशक्क़त है? नहीं, वारदात तो उसने डाली, वो तो क्लियर है ना। देखिए, मानत के तौर पे लोगों ने उसके पास सामान रखा हुआ था। ये कोई ऐसी चोरी तो नहीं है जिसमें वो कोई रात के अंधेरे में लेके चला गया। बात यह है कि लोगों ने उसके पास अपना सामान जमा करवाया हुआ था, उसके पास डिपॉजिट रखा हुआ था। तो 30 साल से उसकी रिप्यूट अच्छी थी कारोबार की, इसलिए लोग बेफिक्र थे कि कोई इशू नहीं है। इसलिए उसने अपनी गुडविल ऐसी बनाई हुई थी कि लोग इतना सामान लेके चले गए और वो आसानी से ये सबमिट करके चला गया फ्रॉड। मगर जिन लोगों का सामान भरा हुआ है वो तो अब जाहिर है, वो तो मर गए हैं ना। अब थाना हमारे साथ क्या कर रहा है, थाना सिर्फ FIR काट रहा है। अभी उन्होंने 2 FIR काटी हैं। मज़ीद 20 एप्लीकेशन है जो अंडर प्रोसेस है, ठीक है। और इसके बाद आज जो है मज़ीद एप्लीकेशनें थाने में सबमिट की जा रही हैं। ये है जी सूरत हाल। ये सूरत हाल है। मगर उस बंदे के साथ रब्ता अभी हो रहा है या वो बिल्कुल भी नंबर बंद है? 4 तारीख से 9 तारीख तक इस बात के लिए इंतज़ार किया गया कि कोई मैटर है, ताज़ियत के लिए फ़ोन करते हैं। अदरवाइज़ ज़ाहिर सी बात है, उसे जब लिखा हुआ था, पहले भी जाता था, वो साल में 2 उम्रे करता था, लिख के चला जाता था 15 दिन दुकान बंद रहेगी। तो लोगों को पता था कि ये ऐसी तबीयत का मालिक है, चला जाता है ये। और जब भी जाता था नंबर ऑफ ही होता था इसका, इसलिए लोगों को शक नहीं हुआ इस पर 5 दिन।
9 تاریخ کے بعد جب ہم نے اس کی دکان کھولی, جب نہیں کوئی رابطہ ہوا, دکان کھولی تو اندر صفیں خالی تھی ساری, سب ختم ہو چکا تھا. اب اگلا لاہ عمل کیا ہے, آگے کیا ہوگا؟ اب لایا عمل تو پولیس کرے گی یا ادارے کریں گے. ہم تو یہی کر سکتے تھے جو ہم نے کر دیا ایز یونین ممبر. اب دیکھیں ہم کوئی انویسٹیگیشن تو نہیں کر سکتے اس پہ جو کرے گی وہ ادارے کریں گے اور پولیس کرے گی. پولیس وہ کھڑی ہے آپ کے سامنے, وہ ایف آئی آر دے گی, اور کچھ ابھی تک تو کچھ نہیں کیا پولیس. ویسے شک کے طور پہ بھی کوئی عطا پتہ بھی نہیں ہے کہ اس کا کوئی ٹھکانہ ہو, یا کوئی بندے کو پتہ ہوتا ہے کہ اندازے میں ہوتا ہے کہ یار یہ وہاں ہوگا, ہم وہاں جا کے اس کا پیچھا کرتے ہیں؟ نہیں سر, کوئی اندازہ نہیں ہے. یہ پتہ اب میکسیمم لوگ یہی آئیڈیا کر رہے ہیں کہ وہ آؤٹ آف کنٹری چلا گیا ہوگا, کیونکہ اس کی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس کا بینک اسٹیٹمنٹ, اس کے معاملات ایسے تھے کہ اس کے لیے کسی بھی ملک میں ٹریول کرنا کوئی بڑی بات نہیں تھی. وہ کرتا رہتا تھا, وہ چلا گیا ہوگا, وہ پاکستان میں تو نہیں ہوگا. یہ بہت حیرانگی کی بات ہے کہ ایک بزنس مین یہ کام کر کے چلا گیا اور لوگوں کی آنکھوں میں مٹی ڈال کے چلا گیا. تو لوگ اب ادھر آتے بھی ہیں. اب ظاہر اس مارکیٹ کے جنرل سیکٹری ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھیں. آپ کو ان چیزوں کا کتنا کو فیس کرنا پڑ رہا ہے؟ ظاہر جنرل سیکٹری ہیں, لوگوں نے تو آ کے آپ سے پوچھنا کہ بھائی آپ کی زیر نگرانی میں یہ کاروبار ہی کرتے تھے تو انہوں نے یہ کام کیا ہے. سر 4 دن سے ہم اپنی دکان پہ نہیں بیٹھ پائے. ہم لوگوں کے لیے جو کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں, جتنی ایفرٹ کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. ہم نے تو اپنے طور پہ اس پہ نام بھی رکھ دیا ہے کہ جو شخص اس کا پتہ دے گا ہم اس کو 1 کروڑ روپیہ دیں گے. کیا بات ہے. اے ناظرین ایک واری دا سر اس کی تصویریں آپ کو دے دی ہیں, وہ میڈیا پہ چل رہی ہیں. جو بھی شخص اس کا پتہ دے گا ہمیں, چاہے وہ پولیس والے ہوں, ہم ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کریں گے, ان کو اعزازی تقریب بھی ان کے لیے رکھیں گے, پورے فیروزپور روڈ کے ان کے بینر بھی ویزا کریں گے ان کی کارکردگی کے. اور اگر کوئی سول بندہ ہمیں اس کا پتہ دے گا تو ہم اس کو 1 کروڑ روپیہ انعام دیں گے. کیونکہ تاکہ ہم تو چاہتے ہیں کہ ایسا فراڈ دوبارہ سبمٹ ہو ہی نہ جیسا وہ کر گیا. اس طرح کے فراڈ آگے بھی مزید نہ ہو. لوگوں کو کیا کہتے ہیں؟ سر لوگوں کو یہی کہوں گا کہ اپنے دائرے میں رہ کے کام کریں اور اپنا سامان اپنے پاس رکھیں. اب جو ہو گیا ہے تو اس کے بعد تو یہی کہوں گا میں. اور اداروں کو, پولیس والوں سے میری ریکویسٹ ہے, اعلیٰ حکام سے ریکویسٹ ہے کہ دیکھیں جو لٹ گئے ہیں نا, ان سے مزید سوال کرنے کے بجائے اس مارکیٹ میں آئیں, آ کے تو ان کی دادرسی کریں, انہیں آ کے بتا دیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم جا رہے ہیں تھانے اور ہمیں زیر زبر میں نہ الجھایا جائے کہ آپ کی اپلیکیشن نہیں ٹھیک لکھی ہوئی, اس پہ یہ نہیں لکھا, اس پہ آپ کی مہربانی. آپ کے پاس بہت سے اہلکار موجود ہیں جو پروفیشنل ہیں, جو اپلیکیشن لکھ سکتے ہیں, کائنڈلی ان سے کروا دیں یہ کام, تاکہ جو فیکٹریز ہیں وہ ایک کشمکش میں رہیں, دوسری میں نہ جائیں. آپ کی مہربانی. بہت شکریہ, بہت مہربانی. جی بالکل ناظرین, لاہور کی مارکیٹ ہے عشرہ مارکیٹ, اس کے اندر ایک طریق کا سب سے بڑا فراڈ ہوا ہے. 90 کروڑ روپے ادھر سے ایک بزنس مین لے کے چلا گیا. یعنی لوگوں کا, کسی کا 5 کلو تھا, کسی کا 2 کلو تھا, اور کسی کا 20 تولے تھا, کسی کا 5 تولے تھا. اس طرح کر کے مختلف کیٹیگری میں لوگوں کا سونا موجود تھا. لوگوں کا اس کے اوپر اندھا اعتبار تھا. مگر 4 دسمبر سے وہ بندہ فرار ہے, اور مارکیٹ والوں نے 9 دسمبر سے اس چیز پہ غور کیا ہے. اور جن کا سونا بھرا ہوا تھا وہ لوگ بہت پریشان ہیں. جنرل سیکرٹری صاحب سے بات ہوئی ہے, انشاءاللہ تعالیٰ امید ہے کہ کوئی نہ کوئی راستہ ان کے لیے نکلے گا. کمنٹ باکس آپ کے پاس ہے, آپ نے اپنی رائے کا اظہار کرنا ہے. مجھے دیں اجازت, میں آپ کو ملتا ہوں اگلے پروگرام میں. تب تک اللہ حافظ.